बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल फ्रंट और मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम जिक्र करेंगे मुस्लिम लीग नून का शहबाज शरीफ को पंजाब में रखने पर गौर, बल्कि ये भी कहा जा रहा है, जराए बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब खुद विफाक में नहीं आना चाह रहे, वो पंजाब में रहना चाह रहे हैं। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट में तहरीक इंसाफ की बैरूनी फंडिंग केस की समाअत, उसके अंदर जो रिमार्क्स दिए गए वो ये थे चीफ जस्टिस के, बैंक रिकॉर्ड से साबित होता है कि पैसा बाहर से लाया गया है। अब गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए इसकी समाअत को मुलतवी कर दिया गया है। ईद के बाद ये जराए बताते हैं कि ये समाअत दोबारा से शुरू होगी। देखते हैं कि उसके बाद क्या सूरत हाल बनती है। और फौज मुल्क को पटरी पर लाती है जबकि सिविलियन उसको दोबारा से उतार देते हैं, ये कहना है साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ का। इस बात से उनका क्या मकसद था, इसको हम डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में। और इसके अलावा जो आज का हॉट इशू जो गुज़िश्ता 2 दिन से चल रहा है, आयशा गुल अलई साहिबा, उनके इंकशाफात, आज उनके बारे में बताया जा रहा है कि नूर जमान जो उनके पर्सनल सेक्रेटरी थे, जो उनके मुआविन खसूसी थे, उन्होंने ये बताया, बल्कि मेरी खुद उनसे मुलाकात हुई, उन्होंने मुझे को डॉक्यूमेंट्स दिखाए जिसमें उन्होंने ये बताया कि 47 लाख जो है वो कमीशन मैंने लिया उनके बिहाफ पे। ये भी बहुत से सवालात को बात जन्म दे रही है। और जमात इस्लामी ने भी आयशा गुल अलई को पार्टी में शमूलियत की दावत दी है, इस पर भी हम बात करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से जाना जगदई साहब मौजूद है। साहब, थैंक यू सो मच, आपने मुझे ज्वाइन किया। मुझे ये बताइएगा सबसे पहले कि अब ये क्या फैसला कब तक हो रहा है, कबीना क्यों इतनी आप डिले कर रहे हैं इसको? 2 दिन पहले बता रहे थे कि जी अब फाइनल कर लिया जाएगा, अब कल के बारे कहा जा रहा है कि कल शायद ये इम्कान है कि विफाकी काबीना को तश्कील दे दिया जाएगा। देखिए, कोशिश ये की जा रही है कि ऐसा काबीना हो जिसमें फ्रेश ब्लड भी हो, जो इंक्लूसिव हो, वो तमाम रीजन्स इसमें शामिल हों जिनकी नुमाइंदगी के हवाले से माजी में सवालात उठाए गए हैं, जो कोalition पार्टनर्स हैं उनकी भी मौसर नुमाइंदगी हो, और रिशफलिंग भी हो, जिन लोगों ने अच्छा काम किया हो उनको मजीद जिम्मेदारियां दी जाए। तो मुख्तलिफ क्राइटेरिया पे नए नाम पे गौर किया जा रहा है और पुराने लोगों के परफॉर्मेंस को एवेलुएट किया जा रहा है और एक नई लीडरशिप है, लिहाजा उन्होंने अपनी तरजीहात के मुताबिक काबीना बनानी है। देर मेरा नहीं ख्याल कि 24 आवर जो है कोई देर हो गई है इस वक्त। अनाउंस किया गया था ना आपकी जानिब से कि कल काबीना तश्कील दे दी जाएगी, फिर उसको जो है वो आपने पोस्टपोन कर दिया, आपने उसमें एक्सपेक्टेशंस थे कि ये होने जा रहा है। इख्तिलाफात है इस हवाले से, कोई काबीना तश्कील करने के लिए एक ऐसी टीम बनाई जा रही है जो नए वज़ीर-ए-आज़म के साथ काम करे, जो उनकी सोच और उनकी जो तरजीहात हैं उसी के मुताबिक उनकी एनर्जी, डायरेक्शन और उनकी एक्सपर्टीज और एक्सपीरियंस हो, लिहाजा इसलिए टाइम लिया जा रहा है। लेकिन अहम बात यह है कि अभी तकरीबन आपको पता यानी बहुत जल्द मालूम हो जाएगा, वी आर अबाउट देयर। तो इंशाल्लाह उम्मीद यही है कि कल किसी भी टाइम जो है नई काबीना तश्कील पाएगी और एक दफा फिर जो है जो हुकूमत की तश्कील आपकी तलाल चौधरी साहब ने, दानियाल अजीज साहब के, कोई आप ब्रेक करेंगे, बताएंगे उनका नाम भी है कोई नहीं है कि मैं स्पेकुलेट करूं। देखिए, ये डिसीजन जो भी है आपके सामने आ जाएंगे और मैं समझता हूं ज्यादा टाइम नहीं रह गया, लिहाजा मुनासिब नहीं है कि यहाँ पे मैं बैठ के तबसरे करूं और नाम स्पेकुलेट करूं। मेरिट की बुनियाद पे जो है वो चॉइसेस किए जा रहे हैं और ये एक ऐसा एफिशिएंट कैबिनेट होगा जो आपको बहुत जल्द आपके सामने आ जाएगा। शहबाज शरीफ साहब को तो आपने नामजद किया प्राइम मिनिस्टर, अब उनके बारे में कहा जा रहा है, जरा ये बताते हैं कि वो खुद भी एग्री नहीं है विफाक के अंदर वज़ारत उज़्मा के लिए, ऐसी कोई बात है या अभी तक जो है वो इसी पे आप समझते हैं कि शहबाज शरीफ साहब आएंगे? 2 नजरिए हैं उनके बारे में, पार्टी में रहे हैं, पार्लिमानी पार्टी में, नून लीग के कारकुनों में तासुर। ये एक नजरिया ये है कि चूंकि उनका बड़ा एक्सपीरियंस है गवर्नेंस के हवाले से, वो पंजाब स्पीच के नाम से उनकी शोहरत है और ये तजर्बा हमें चाहिए मरकज में कॉपीकेट करें और पूरा पाकिस्तान से मुस्तफीद हो। दूसरा नजरिया ये है कि बहुत से अब भी प्रोजेक्ट हैं जिनमें शहबाज शरीफ साहब की लीडरशिप के बगैर शायद वो टाइमली कंप्लीशन के हवाले से सवालात उठे, बिलखसूस जो मेट्रो लाइन है, जो $2 बिलियन का मंसूबा है और बहुत से एनर्जी के प्रोजेक्ट हैं। लिहाजा अगर वो नहीं तो शायद वो फोकस, एनर्जी, डिवोशन टीम की नहीं रहे या ब्यूरोक्रेसी की नहीं रहे, इसलिए फॉर द टाइम बीइंग उसकी जरूरत है कि वो पंजाब को लीड करे और जो प्लेजेस है पीएमएल नून के मैनिफेस्टो को उसको डिलीवर करे, क्योंकि पंजाब ही पीएमएल नून का एक लेबॉर्ट्री है परफॉर्मेंस का और पूरे पाकिस्तान में शोकेस होना है पीएमएल नून की कारकर्दगी को, इसलिए उनकी लीडरशिप सो क्रिटिकल है पंजाब में। ये दूसरा नजरिया है। लेकिन बिलाखिर पार्टी के रहबर आवाम के वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ, पार्टी पार्लिमानी पार्टी कारकुनों ने ये उनकी तौक़ुआत के मुताबिक फैसला करना है। नाहल वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, आप कहते हैं पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म। अच्छा, सदाकत अब्बासी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ, नाहल उनको नहीं समझते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सदाकत अब्बासी साहब मौजूद है, उनसे हम जानते हैं। अब्बासी साहब, थैंक यू सो मच। मुझे ये बताइएगा, जैसे अभी कह रहे हैं जगदीश साहब के आवाम के
वजीर आजम, और तमाम जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो भी नवाज शरीफ साहब की जानिब से आ रही हैं, शाहिद खान अब्बासी साहब को भी और पूरी पार्टी को भी, तो सारी प्रैक्टिस से तब्दीली क्या आई? बहुत शुक्रिया जी। मैं शाहिद खान भाई साहब मेरे हम एक ही इलाके से हैं, एक ही हल्के से इलेक्शन लड़े, तो मैं ये समझता हूँ कि बड़े लोगों की बड़ी उम्मीदें हैं उनसे, हल्के के अलावा पाकिस्तान के लोगों की। तो ये आइन और कानून का और अदालतों का मजाक ना उड़ाएं। एक शख्स को पाकिस्तान की सुप्रीम जुडिशरी ने नाअहल करार दे दिया, सादिक और अमीन, यानी ना सादिक और ना अमीन, झूठा और बेईमान करार दे दिया। तो आप अपनी अहलियत को ना क्वेश्चन करें कि आप जाके एक नाअहल आदमी जो किसी तरह से भी किसी पार्टी ओहदे का अहल नहीं हो सकता, ना वो MNA है, ना वो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं, ना वो पार्टी हेड हो सकते हैं जो पार्टी हमारा पाकिस्तान में मरोजा कानून के मुताबिक। तो वो अपने फैसले करें, चाहे उनको ये इक़्तिदार 50 दिन या 45 दिन का मिला है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये वैसे ही पाकिस्तान के जो निज़ाम जमहूरियत है उसके साथ मजाक है। उनके कोई एडवाइस लेनी है तो वो ये कोई तरीका नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर जाए और जाके फॉर्मली मिले। और जो ये कह रहे हैं कि जी वो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, असल में कल गवर्नर साहब ने भी कहा, ये भी मैं समझता हूँ आइन और कानून और जमहूरियत का मजाक है। हम जैसे ये कहते थे ना कि PTI मुल्क में मार्शल लॉ चाहती है, तो साबित हो गया कि आज एक नया वजीर आजम आ गया, वो अपने ऑफिस में आ गया और हमने उसको, किसी ने एतराज नहीं किया, लोगों ने वेलकम किया। अब ये दोबारा से जमहूरियत का मजाक उड़ा रहे हैं, और ये जो हम पे इल्जाम लगा इन्हीं पे लग रहा है कि ये एक खानदान, एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, एक खानदानी कंपनी के मुलाजिम है सारे। ये इमेज शाहिद खान अब्बासी साहब को नहीं देना चाहिए। वो चाहे जितने अरसे के लिए बने, इंडिपेंडेंट डिसीजन करें, मुल्क और कौम के मफाद के लिए करें। उनमें PMLN ने भी वोट दिया, उनको तो MQM ने भी, उनको पता नहीं क्यों वोट दे दिया, हालांकि वो तो उनके बड़े साथ खिलाफ थे और इनको भी जरूरत नहीं थी MQM के वोट्स की। लेकिन बहरहाल जिस तरह ये पाकिस्तान में सियासत में जो खेल खेला जा रहा है, तो उस हवाले से पाकिस्तान की जमहूरियत का, पाकिस्तान के इदारों का ये मजाक है। कोई भी बंदा ये कहे, और वो भी एक पर्सन, एक सूबे का गवर्नर ये कहे कि जी असल वजीर आजम वो हैं, मैं समझता हूं कि ये मजाक है। अब जवाब देना चाहेंगे, नहीं तो सवाल मेरा ये है कि ये जो फैसला आपके खिलाफ आया नाअहली का, इसके खिलाफ अपील में जा रहे हैं आप? ये हमारी लीगल टीम फैसला करेगी कि रिव्यू के लिए जाएंगे, लेकिन मेरी ज़ाती राय ये है कि रिव्यू से मैं नहीं समझता कि इंसाफ की तवक्को मैं ज़्यादा रखता हूँ, बल्कि शायद एक और मौका मिले कि वो जो कन्फ्यूजन है वो उसके हवाले से और लीगल एक्सप्लेनेशन आए। जब तक फुल बेंच जो है वो नहीं होगा, मैं नहीं समझता कि अपील की सूरत में हमें कोई रिलीफ मिलेगा। वॉल्यूम 10 खुलवाने की बात क्यों नहीं करते? उस मुतालबे से पीछे क्यों हट गए? अभी तो उससे हम गुजर चुके हैं। मुंतखब प्राइम मिनिस्टर को जो है आइन के आर्टिकल 10A अभी भी कहते हैं बड़ी खतरनाक चीजें हैं वॉल्यूम 10 में, दज्जियां उड़ाई गई हैं जिस तरह जजमेंट आया है। लिहाजा इंसाफ, आज भी हमने तमाम तहफ़्फ़ुज़ात के साथ फैसला कबूल किया है, तमाम ग्रीवियंसेस के साथ, और ये भी कि इंसाफ का इनकाउंटर हुआ है। लेकिन चूंकि पाकिस्तान की आला अदलियत है, उसका सर तस्लीम खाम हमने किया है। लेकिन बहरहाल हम ये कहते रहेंगे कि पाकिस्तान के अवाम, PMLN, हमारे वोटर्स, सपोर्टर्स, उन्होंने ये फैसला नहीं माना। इनकी कबूलियत जो है तारीख जो है जज करेगी, जिस तरह बाकी बहुत से कंट्रोवर्शियल जजमेंट माजी में आए हैं। एक भुट्टो शहीद के मर्डर का था, ये भी एक ऐसा है कि एक मुंतखब वज़ीर आज़म को बहुत फ्लम्जी ग्राउंड पे घर भेज दिया गया है। लिहाजा अब डिबेट इस बात पे होनी चाहिए कि मुंतखब वज़ीर आज़म को घर भेजना किसी भी इदारे के जरिए, क्या उसे इम्यूनिटी हासिल होनी चाहिए इस तरह कमज़ोर ग्राउंड पे, जबकि अकाउंटेबिलिटी ब्यूरोक्रेसी की, जजेस की, सिविल प्राइवेट सिटीजन्स की नहीं होती इस मुल्क में। अच्छा, मुझे ये बताइए कि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि आयशा को अमीर मुकाम साहब ने भड़काया है, तो क्यों ऐसा है? अगर अमीर मुकाम साहब का हाथ है इस मामले के अंदर, 50 करोड़ रुपए भी कहा जा रहा है कि नून लीग ने उनको दिए हैं इस तरह ड्रामा क्रिएट करने के लिए। देखिए, पहली बात ये कि PTI फिर जब आयशा गुलाली ने इल्ज़ाम लगाया, इन्होंने कहा आपकी बहन ने पता नहीं कौन सा ड्रेस पहना है। जब इन पे इल्ज़ाम लगाए कि आप इन्वेस्टिगेट करें, उन्होंने कहा आप साजिश हैं PMLN के। जब इन पे इल्ज़ाम लगाए कि आप जो है ये करते हैं वो करते हैं, उन्होंने कहा नहीं जी आपकी किस गैरत की बात कर रहे हैं, आप अभी तक क्यों चुप थी। तो इन्हें असल में सीरियसली सोचना चाहिए कि जब आपकी एक MNA 4 साल से आपके साथ है, एक क्रेडिबल आपकी लीडर रही है, आपने प्रोटेक्ट किया, आपने पैट्रोनाइज
एडवाइस की है, आपने यहाँ तक उसको जगह दी है, फिर क्यों इस तरह के रिमार्क्स उसने दिए हैं? इससे पहले नाज बलोच, इससे पहले लेकिन नाज बलोच ने कोई ऐसी बात नहीं की। नाज बलोच बड़ी मोहतात रही, उन्होंने ना तो किरदार के ऊपर उंगली उठाई और ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे उंगली जब प्रेस उठाई। कॉन्फ्रेंस भी किया तो उन्होंने कहा मेरे पास वो ईमेल्स हैं जिसमें ऐसे हरासमेंट की बात की गई है। तो अब यहाँ पे ये है कि अगर कल नाज ने ऐसा कुछ कहा था? नाज ने ऐसा नहीं कहा था। नाज बल्कि डिफेंड कर रहा है, उल्टा डिफेंड कर रही है। नाज ने ये नहीं कहा था। अब एक सवाल है, जब खवातीन आपके जलसों में आती हैं, आपकी पार्टी में होती हैं, तो अहम ये है कि आपकी जिम्मेदारी फिर बढ़ जाती है। मिलन के जलसों में भी खवातीन आती हैं, बिल्कुल पाकिस्तान अवामी तहरीक के जलसों में भी आती हैं, तो जिम्मेदारी बढ़ जाती है एक सियासी पार्टी की। अब अगर कल कोई और खातून इस नाम पे वो यानी कंप्लेन करती हैं, तो बजाय ये कि हम उसके कंप्लेन का रिड्रेसल करें, इन्वेस्टिगेट करें, हम कहेंगे नहीं आप बदकिरदार औरत हो, नहीं हम आपकी बहन ये, आपकी फैमिली ये, आपका बाप करप्ट है, आपकी माँ ने पता नहीं के बारे तो कह दिया ना इमरान खान साहब ने आज अपने वर्कर्स को रोक दिया। तीन दिन उसकी सोशल मीडिया में वो अशर नशर किया, आपने उसको रिडिक्यूल किया, आपने जो है एक कंजर्वेटिव सोसाइटी में उसको बदनाम किया, उसको अपने इलाके में बेइज्जत किया। 2 मिनट दीजिएगा, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौला बख्श चांडियो साहब मौजूद है हमारे साथ, उनको प्रोग्राम में वेलकम कहेंगे। थैंक यू सो मच मौला बख्श चांडियो साहब, आपने वक्त दिया। चांडियो साहब मुझे ये बताइएगा, अभी नाज बलोच आपके पास आई हैं, आपकी पार्टी को ज्वाइन किया, जगदीश साहब कह रहे थे कि उन्होंने भी काफी तनकीद की है, हमारा नहीं ख्याल के किरदार के ऊपर ऐसी कोई बात की है, तो आप क्या समझते हैं इस मामले को? किस तनाजुर में आप देखते हैं कि जिस तरीके से आयशा गुलाबी ने न सिर्फ किरदार पर इल्जाम लगाए बल्कि उसके साथ साथ उन्होंने ये करप्शन के इल्जाम भी लगाए हैं केपी के गवर्नमेंट पे? मैं इन बातों में कोशिश करता हूं कि ना पढ़ूं जो जाती मामलात हो, लेकिन बदकिस्मती से अगर आप किसी की जातियात को निशाना बनाएंगे, किसी के कपड़े उतारने की कोशिश करेंगे, किसी को बोल लहजा इस्तेमाल करेंगे जो सियासी कल्चर के खिलाफ है, तो फिर आप पर भी उंगलियां उठेंगी। आप खुद को फरिश्ता समझे, दूसरों को बुरा भला और बदकिरदार कहते रहें और कहें मैं एक फरिश्ता हूँ, ऐसे तो नहीं होगा ना। खान साहब एक कौमी लीडर है, उनको भी एक तरीकेकार अख्तियार करना चाहिए तरीकेकार। जब वो गुफ्तगू करते हैं, किसी के खानदान पे बात करते हैं, ये कुदरत का फैसला है। मियाँ साहब हर किसी के लिए चोर चोर चोर, वो खुदा का फैसला है। पूरी दुनिया ने उनको चोर चोर कर दिया है, चोर चोर होकर घर चले गए। खान साहब भी ऐसे ही है, वो बदकिरदार वो। अभी ये आयशा गुलाली कोई दूसरी पार्टी की तो नहीं है, उनकी एमएलए है। हम इज्जत करना जानते हैं। मेरे कायद ने कभी इमरान खान साहब की जाती मामलात पे नहीं बोला, इन्होंने लाख बातें की है। हमारी खातून कोई भी नहीं इस किस्म की बात कर सकती कि मेरी क़यादत, क्योंकि हमारी खुद कायद, हमारी बहन, हमारी माँ बेनज़ीर साहबा एक खातून थी, और हमने कभी सोचा ही नहीं। पीपल्स पार्टी में खवातीन की इज्जत और एहतराम किया जाता है। इख्तलाफ भी, हाँ आपको याद नहीं है सिंध असेंबली में हमारे एक रुकन ने अपोजिशन की किसी खातून से एक ऐसा अल्फाज लिया जो नाकाबिल बर्दाश्त था, तौहीन आमेज आया, तो हमारी क़यादत ने कहा उनको माफी मांगे, और उन्होंने सरेआम ऐवान में खड़े होकर उनसे माफी मांगी। खान साहब बादशाह आदमी है, और हैरत की बात है खवातीन उनके लिए तहफ़्फ़ुज़ के लिए आ जाती हैं। जनाब उन्होंने हमें कभी नहीं कहा। ये भी कोई बात है, ये कोई दलील है आयशा गुलाली के खिलाफ कि आपको उन्होंने नहीं कहा? क्यों आपको कहेंगे? अब आप खुद को देखें, तो ऐसे नहीं हो सकता, ये बुरी बात है। अगर वो कहें कि हमारे से भी मजाक की, तो वो तो अपनी आप की खुद भी तौहीन करवा रही हैं खवातीन, ऐसा वो कैसे कहेंगी? लेकिन आयशा गुलाली ने बात की है, तहकीकात होनी चाहिए, देखना चाहिए। औरों को जो आदमी इतना बेइज्जत करे, उसको खुद भी अपने एहसाब के लिए हर वक्त तैयार रहना चाहिए। मेरा ख्याल भी इंतहाई अफसोसनाक बात है। अफसोस के एक खातून मेंबर एमएनए है, कोई आम खातून तो नहीं, एमएनए है, आपकी पार्टी की लीडर है, कल तक वो सरगर्म वकील थी आपकी, इतना खतरनाक तरीके से वो आपकी सियासी वकालत करती थी चैनल्स पर। अब अगर वो बात कर रही है तो उनको ठंडा पेशानी से सुनना चाहिए, इसलिए ये नहीं करना चाहिए कि जवाब में आप उनको गालियां देना शुरू कर दें। चांडियो साहब, किस प्लेटफॉर्म पे तहकीकात होनी चाहिए? पार्लियामेंट के अंदर इस मसले को हल करना चाहिए या सुप्रीम कोर्ट में लेकर जाना चाहिए? पार्लियामेंट में ही एक बेहतर तरीका है। हमने तो हमेशा पार्लियामेंट की बात की है। पार्लियामेंट को ये अख्तियार है, पार्लियामेंट को एक वकार हासिल है, पार्लियामेंट को एक मैंडेट हासिल है, पार्लियामेंट की बात को सारे लोग मानते हैं। मैं तो कहता हूँ स्पीकर साहब कह सकते हैं, क्यों नहीं कह सकते? एक एमएनए के साथ ऐसा हुआ है, उसकी शिकायत है, कमेटी बन सकती है, बहुत सारी बातें हो सकती है। मैं तो कोई तरीक़ार की बात नहीं करता, मैं कहता हूं कि ये बातें इनकी तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन खान साहब के
یا گلالئی کے الزامات کے جواب میں ایک فوج شروع ہو جائے گلالئی خاتون پر عائشہ پر بولنے کے لیے، یہ کوئی طریقہ اچھا نہیں ہے. اس میں آپ کو لوگ بے گناہ نہیں سمجھیں گے، آپ کو گناہ گار سمجھیں گے کہ ان کے مقابلے میں آپ نے ایک فوج اتار دی ہے. اور کوئی بھی خاتون ایسا نہیں کہے گی کہ خان صاحب نے ایسے کیا ہے. ایسا کہے گی تو خاتون تو اپنی بھی بے عزتی کروا رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہے. لیکن میرا خیال ہے وہ ٹھنڈے دماغ سے، یہ کلچر خراب ہے جس کی ذمہ داری خان صاحب پہ شروع ہوتی ہے. وہ جو ڈی چوک سے شروع ہوئے ہیں ذاتیات میں بولنے کے، وہ اب تک بھی بولتے رہے ہیں. اور یہ نتیجہ، ورنہ شیخ رشید کو ہم ووٹ دے سکتے تھے، کیوں نہیں دے سکتے تھے اگر بات چیت ہوتی تو. اپوزیشن کو منتشر کرنا یہ خان صاحب کا ہی کارنامہ ہے، میں اس سے زیادہ کیا سکتا ہوں. چانڈیو صاحب ساتھ رہیے گا، میں ذرا پی ٹی آئی کا موقف لے لوں. عباسی صاحب، آپ نے بات سنی ہے چانڈیو صاحب کی، انہوں نے کہا کہ یہ اس کا سارا کے سارا جو بات ہے وہ خان صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ اس کلچر کو تبدیل کرتے ہوئے کلچر لے کر آنے والے وہ ہیں. اور ابھی انہوں نے شیخ رشید صاحب کی بات بھی کر دی. آپ کا پوائنٹ آف ویو؟ چانڈیو صاحب بڑے سینئر سیاستدان ہیں، ان کا بڑا احترام ہے، پارٹی اپنی اپنی ہے. لیکن یہ جو بات کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کبھی کسی کے ذاتی کردار یا غیر سیاسی فیملی لائف پہ کبھی بات نہیں کی. وہ ہمیشہ اگر کسی قیادت پہ تنقید کرتے ہیں تو سیاسی ان کی کرپشن کی، ان کے ایسٹس کی، ان کی ٹیکس ڈکلیریشن کی بات کی ہے. عمران خان تاریخ میں ایک بیان بھی آپ نہیں دکھا سکتے جو کسی بہن کی بیٹی یا کسی کے ذاتی پرسنل لائف کے بارے میں کبھی بات نہیں کی. لہذا میں ان کی کریکشن کرنا چاہ رہا ہوں. باقی جہاں تک بات ہے، آپ سارا میڈیا دیکھ رہا ہے، اور ایک بات کی انہوں نے کہ جی ناز بلوچ رادر وہ پیپلز پارٹی میں چلی گئی ہیں، میری کولیگ تھی. ناز بلوچ نے پورے میڈیا پہ آ کے ڈیفینڈ کیا کہ مجھے کبھی اس طرح کی کوئی میں نے شکایت نہ سنی نہ دیکھی. بہرحال ان کے اختلافات سیاسی تھے، کوئی پرسنل نہیں تھے. عائشہ کی کل سے میڈیا پہ چل رہی ہیں، سب نے دیکھا، کاشف کے پروگرام میں بھی دیکھا، مبشر لقمان کے پروگرام میں بھی دیکھا. ان کی باتوں میں اتنا زیادہ جھول ہے، اتنی کانٹرڈکشن ہے کہ میں تو کہتا ہوں دو باتیں ہیں. میاں صاحب رسیدیں دکھا کے عوام کے سامنے سرخرو ہو سکتے ہیں، اور عائشہ گل علیہ وہ میسج دکھا کے کر سکتی ہیں. کل میں سننا تھا وہ کہہ رہی تھی کہ عمران خان صاحب کے پاس BBM بلیک بیری ہے اور میرے پاس عام فون ہے. آپ سب جانتے ہیں، پورے پاکستانی لوگ جانتے ہیں جو BBM کے یوزر ہیں کہ BBM کی الگ پن ہوتی ہے، اس کا الگ ہوتا ہے اور ذرا کانفیڈینشیل ہوتا ہے. وہ اوپنلی کہہ چکی ہیں کہ ان کے پاس بلیک بیری تھا ہی نہیں. لہذا یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ٹائمنگ آ جائیں گے، وہ میسج بھی دیکھیں نا، آ جائیں گے. اس کی ٹائمنگ اس لیے کہتے ہیں آپ کہ مسلم لیگ نون کے جو صدر ہیں امیر مقام صاحب، ان سے ان کی ملاقاتیں نہیں ہوئی ہیں، وہ مانتی بھی ہیں. اور ایک ٹائمنگ ہے جب نواز شریف صاحب انڈر ہیوی پبلک جو بھی چانڈیو صاحب بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی اتنی وہ وکیل رہی ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، دھواں دار قسم کی ٹاک شو کے اندر انہوں نے شرکت کی ہے. آپ انہیں پر تنقید کر رہے ہیں، ان کی بہن کو جس طریقے سے آپ نہیں، بہن والی بات نشانہ بنا رہے ہیں. چانڈیو صاحب بہن والی بات ہے. عمران خان نے سختی سے منع کیا، کسی پارٹی کے صاحب کے مطابق کسی دن کے بعد کسی پارٹی کے عہدیدار نے نہیں کیا. عائشہ نے ایک بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان مغربی کلچر کو پیروکار ہے. تو وہ جو ان کی بہن جو سپورٹس مین ہے، سپورٹس گرل ہے، ان کا رسپیکٹ اپنی جگہ پہ، لیکن لوگوں نے، آزاد لوگوں نے ان کو صرف دکھایا کہ وہ ان کی جو ڈریسنگ ہے سوال مغربی ہے، تو لہٰذا عمران خان نے آپ سختی سے منع کیا. وہ پبلک کی آواز ہے. ٹھیک ہے چانڈیو صاحب، مجھے یہ بتائیے گا، یہ جو پاکستان تحریک انصاف کا دعویٰ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ سازش کی جا رہی ہے ان کے خلاف، امیر مقام صاحب اس میں شامل ہے، 50 کروڑ روپیہ دیا گیا ہے، اس میں کچھ حقیقت نظر آتی ہے آپ کو؟ ابھی تو سارے لوگوں کے لیے ایسا کہتے ہیں، لیکن ابھی آپ نے بات کر لی، میں نے تو بات نہیں کی. یہ عائشہ گل علیہ کی بہن کا تذکرہ کرنا کوئی مناسب تھا؟ اپنے قائد کو بچانے کے لیے اوروں کو گالیاں دیں گے آپ؟ اوروں کی وہ ریس بتائیں گے؟ وہ اس ملک کی کھلاڑیاں کھیلتی ہیں تو اس کی باتیں کریں گے؟ آپ کہتے وہ ایسا نہیں ہے، لیکن آپ اس کے جواب میں جب آپ اس کی توہین کر رہے ہیں تو ان کا جھوٹ اور پکڑا جا رہا ہے. اور باقی الزام لگانا ہے یہ اربوں روپے دیے گئے تو وہ ہم پر بولا. میرا خیال ہے عائشہ گل علیہ کو پیسے دے کر یہ بیان نہیں دلایا گیا، اور کوئی وجہ ہو سکتی ہے، سیاسی وجہ ہو سکتی ہے، یا جو کہہ رہی ہے وہ ہو سکتا ہے. لیکن اس میں سازش ہے کسی، جب وہ علیحدہ ہوئی ہیں اپنی پارٹی سے، قیادت سے بولا ہے تو پھر بہت ساری پارٹیاں بولیں گی. میرے چیئرمین نے کہا کہ تحقیقات ہونی چاہیے، انہوں نے ذرا امیر مقام صاحب نے پہل کر کے، کیونکہ آج کل ان کا بھی زخم تازہ ہے، اس زخم لگانے میں PTI بھی بڑی طاقتور وار کرتی رہی ہے. ہو سکتا ہے وہ ایسی بات کریں، لیکن سب لوگوں کے لیے ایسے نہیں کہا جا سکتا. میں سمجھتا ہوں عائشہ گل علیہ کے معاملے میں PTI کو سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، اور PTI کا یہ موقف
हरगिज दुरुस्त नहीं जो उसको खराब करने के लिए बयान दे रही हैं। चानियो साहब, आप समझते हैं कि जैसे अभी अब्बासी साहब ये कह रहे थे कि ये तो बड़ा सिंपल सा मामला है, जैसे हम नवाज शरीफ साहब से रसीदें मांग रहे थे, ऐसे ही आयशा को चाहिए कि वो ब्लैकबेरी के मैसेजेस दिखा दें, सारा मामला खत्म हो जाएगा। तो आप समझते हैं कि आयशा को वो मैसेजेस दिखा देने चाहिए ताकि मजीद इस इशू को हम ना उठाएं और हमारे बहुत से मसाइल जिनके ऊपर बात करनी होती है हमें? मेरे ख्याल में ऐसी बातों को हवा नहीं दी जाती, ऐसी बातों को इतना सरेआम करके मजीद तौहीन नहीं की जाती। पार्लियामेंट कर सकती है, कोई कमेटी बन सकती है, वो देख सकती है, लेकिन ये मेरे ख्याल में फिर वही मजाया है कि वो रसीदें दिखाएं। खातून की इज्जत और रसीदों की तरीकेकार होगा। खातून की इज्जत के मामले पर आप वही मौक़िफ़ अपनाओगे जो मियाँ साहब और मुस्लिम लीग के लिए आजमाया है। खुदा के वास्ते अपने कौमी इक़दार को देखें, अपने कल्चर को देखें, ऐसी बातें ना करें। एक खान साहब ने अगर गलती की या नहीं की, लेकिन पीटीआई के लोग जितना बोल रहे हैं वो सब का सब गलत कल्चर की वकालत कर रहे हैं, गलत कल्चर को हवा दे रहे हैं। कुछ भी लोग मुकर्रर हो सकते हैं। मैं नून लीग का मौक़िफ़ लेता हूं। अब आप इस देखिए, पहली बात ये कि ये एक अजीब लॉजिक है। आपकी मेरी बेटी बहन एक शिकायत लेके आती है और हम कहते हैं जी पहले आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो मैसेजेस दिखाएं ताकि लोग आपको जो है आपकी बात यकीन करें। ये रिडिकुलस है। वो एक पार्लियामेंटेरियन है, उनकी प्रिविलेजेस है, उनके इस्तेकाक है, वो बाशूर होके एक दावा कर रही है, बजाय ये कि हम एक नॉर्मल एक सिविलाइज मुल्क में जिस तरह होता है कि आप इन्वेस्टिगेट करते हैं एक क्लेम को, बेशक वो लघु है, वो झूठ है, वो सच है, इसका डिटर्मिनेशन तो बाद में होगा। हम जो है यहाँ पे डिफेंसिव हो गए, हम एक ताकतवर शख्सियत को बचा रहे हैं, उसका नाम इमरान खान है, क्योंकि वो किसी को गाली दे सकता है, उससे सब डरते हैं। और ये शर्म नहीं आती कि खातून के खिलाफ सारी पार्टी ने मुंह खोल दिया है। तमाम लीडरशिप जो है खान साहब की जाती जो किरदार है या जो मैसेजेस उन्होंने भेजे हैं उनको डिफेंड कर रहे हैं। यहाँ पे इनको और कोई काम इनका नहीं है कि ये जाके उनको गालियां दे, उनके फैमिली को, उनके बाप को, उनके बहन को, उनकी बेटी को। वो खातून है, क्या हुआ कि वो आज आपकी पार्टी में नहीं है, वो आपके साथ नहीं है। अगर ये एलिगेशन में कोई भी यानी सीरियसनेस नहीं है तो आप कम से कम इनको इंक्वायरी तो करें, इंटरनल इंक्वायरी करें, अपनी पार्टी में करें, पार्लियामेंट में करें, असेंबली में करें, खवातीन कॉकस में करें। ये कौन सा एटीट्यूड है? अगर ये वेस्ट में होता है और एक खातून जो भी है, वेदर शी इज MNA MP एक दफ्तर में काम करती है, अभी पुलिस ने इंटरवीन किया होता, दोनों पार्टियों से अलग उन्हें इन्वेस्टिगेशन के लिए जो बुलाया जाता। और यहाँ पे हम कह रहे हैं कि जी आप प्रोटेक्ट करें क्योंकि खान साहब है, वो फरिश्ता है, वो गलती नहीं कर सकते। दैट्स रिडिकुलस। चानियो साहब, मुझे ये बताइए, आज जाती मोहम्मद नूर जमान आयशा गुलालई के, मेरी उनसे मुलाकात भी हुई, उन्होंने मुझे कुछ डॉक्यूमेंट्स दिखाए। उन्होंने कहा ये देखें जी 47 लाख रुपए की ये मेरे पास डॉक्यूमेंट मौजूद है, ये कमीशन लिया था ठेकेदार से आयशा गुलालई ने। तो चानियो साहब, आप भी समझते कि पार्टी छोड़ के जाने के बाद नूर जमान खान क्यों पीटीआई के सेक्रेटेरिएट में बैठ के ये बात कर रहे थे, जबकि अगर ऐसा कुछ था तो इसके खिलाफ उनको पहले कार्रवाई करनी चाहिए थी? चानियो साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? मौला बख्श चानियो साहब, आप तक मेरी आवाज आ रही है? शायद आपका हमारा मुनक़ता हुआ है। नूर जमान खान के हवाले से मैं आपसे पूछना चाहूंगा अब्बासी साहब, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट में वो मौजूद थे, कुछ प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग भी चली है इसके ऊपर। उन्होंने कोई डॉक्यूमेंट्स दिखाए, उन्होंने कहा ये इतनी ग्रांट मिली मुझे CM KPK की तरफ से, हमें 47 लाख रुपया मैंने खुद कमीशन वसूल किया उस ठेकेदार से जिसको हमने ठेका दिया था। वो क्या जो है वो मामला था? मैं समझता हूँ ये बात सही है कि गलत है, इस पर बिल्कुल तहकीक होनी चाहिए। ये बहुत छोटी बात है। एक बहुत बड़ा एक कौमी सतह का इस वक्त पाकिस्तान का नंबर 1 लीडर जिसने इतनी बड़ी अचीवमेंट की कि हुक्मरान खानदान की करप्शन को एक्सपोज किया और उसको सजा दिलवाई, उस पर किसी भी खातून को, चाहे वो MNA या MP है, इल्जाम लगा देना ये कोई जवाज नहीं है। कि मेरे जो फाजिल दोस्त कह रहे हैं कि जी तहकीक करें, हम तो यही कह रहे हैं, चले जी वो ना पब्लिक मैसेज करें। अगर कोई इज्जत की बात है, किसी MNA खातून को, किसी क्रेडिबल खातून को, किसी आलिम दीन खातून को वो मैसेज दिखा के देखे ना। किसी भी इतने बड़े कायद को बगैर किसी इल्जाम के, सबको पता है अगर उन पे कोई मैसेज आ गए तो ये इनिशिएटिव आप ले लेना, आप पार्लियामेंट में आप भेजे इस बात में। तो कह रहे हैं ये बिल्कुल लग़्व, ये फजूल बात है। मैं कह रहा हूं वो असल में, लेकिन जब इल्जाम लगते हैं तो सबूत तो देने पड़ते हैं। यही इल्जाम लगा, मुस्लिम लीग नून कहते थे कि आप पे जो मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम है, उसके बाद मुझे ब्रेक पे जाना है, साबित हो गया था, साबित हो गया था। ब्रेक पे जाना, एक जुमला बोलूंगा कि टिकट वो लेने आई हुई थी,
2013 کا الزام ہے, کہہ رہی ہیں آخری 2 سال میں مجھے کوئی میسج نہیں آیا. یہ ساری باتیں آپ جوڑیں تو ایک خاتون کو جب ٹکٹ کا انکار ہوتا ہے وہ اس طرح کی بات کرتی ہے, اس خاتون کی اپنی عزت کا بھی. بریک وغیرہ جب واپس آئیں گے اس پہ کچھ مزید بات کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین عباس صاحب بات کمپلیٹ کرنا چاہ رہے تھے بریک پہ جانے سے پہلے, پلیز. میں صرف یہ بات کرتا کہ کوئی بھی ایم این اے خاتون ہے اور پارٹی میں رہی ہے, ان کا اتنا بڑا لیڈر پہ اتنا بڑا الزام بغیر کسی ثبوت کے, بغیر کسی کریڈیبل ایویڈنس کے انہوں نے کوئی دی بھی نہیں, صرف بیان دینے کی بات ہے. جبکہ لیکن آپ اس بیان کو بھی نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں بہت بڑا بیان ہے, بہت بڑا الزام ہے, تو آپ ایسے کیسے کسی کو اجازت دے سکتے ہیں کسی کی پرسنل لائف پہ؟ اگر تو کوئی یہ نہیں, خالی یہ کہہ دینا, اگر وہ کوئی میسج دکھاتی اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ 2013 میں ان کو میسج آیا تھا, آخری 2 سال کوئی میسج نہیں آیا, کوئی ایسی بات نہیں ہے. سیاسی بات یہ ہے کہ وہ پورا اپنا ایک گروپ لے کے آئی ہوئی تھی, ان کے کوئی کنسرنز تھے کے پی کے گورنمنٹ کے ساتھ, ان کا ٹکٹ کا ایشو تھا, وہ ٹکٹ کو ان کو نہیں وعدہ کیا گیا جو آج کل پارٹی میں ڈیسائیڈ ہو رہے ہیں. ان ریاکشن میں وہ نون لیگ چونکہ اس وقت بہت انڈر پریشر ہے, ان کی ہاتھ لگ گئی اور بیچاری خراب ہو گئی پورے پاکستان میں. اس لیے کہتے ہیں نا خاتون ہے, آپ دیگر پارٹی سے لوگوں کو نہ لے کے آیا کریں. یہ گورنمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی اور پھر پی ایم ایل کیو میں تھی, پھر آپ ان کو لے کر آئے. آپ بھی تو ٹرسٹ لیول اتنا ہوتا نا, کسی کو پارٹی میں نہیں پتا تھا کہ عائشہ گل علی کون ہے, اور آپ نے ریزرو سیٹ دے دی ان کو. یہ ہماری پارٹی کی غلطی ہو سکتی ہے, لیکن پارٹی کے اندر سے بھی ہمارا اکبر شیر بابر کا بھی دماغ کسی وقت خراب ہو گیا تھا نا. لوگوں کو بات کہہ رہا ہوں میں آپ کو بتاتا ہوں, میں بھی پارٹی کا ایک ممبر ہوں, اپ ڈاؤن میری زندگی میں بھی آئے ہیں, پریشر بھی پڑتے ہیں, لوگ کہتے بھی ہیں. ہر بندے کا اپنا ایک کمٹمنٹ لیول ہوتا ہے لیڈرشپ اور پارٹی کے ساتھ. جب آپ اوپر ہوتے ہیں تو بھی وہی پارٹی لے کے جاتی ہے. گل علی کو انہوں نے ایم این اے بنا دیا ریزرو سیٹ پہ, اور جب آپ کو پارٹی کی وجہ سے آپ کی ایکسپیکٹیشن پوری نہیں ہوتی اس وقت آپ کے کیریکٹر کا امتحان ہوتا ہے, پھر آپ چلے جاتے ہیں. دیکھیں ناز بلوچ گئی ہے نا, تو ناز بلوچ ایک باعزت طریقے سے گیا, اس نے پروف کیا کہ واقعی وہ خاندانی عورت ہے. جو یہ بات کرے میں کنڈیم کرتا ہوں, کسی کو بھی ان کی سپورٹس مین بہن پہ بات نہیں کرنی چاہیے. لیکن جب کوئی یہ کہے کہ عمران خان 2 نمبر پٹھان ہے, ہماری روایات ہیں, عمران خان مغربی روایات کا پروموٹ ہے, تو پبلک نے ان کو کہا کہ بی بی مغربی روایات کہیں آپ کے گھر میں بھی ہے. اتنی فریڈم جو پختون خاندانوں میں نہیں ہوتی. تو یہ باتیں کسی پارٹی فیلو نے نہیں کی, کسی ہماری خاتون نے نہیں کی, یہ پبلک کا رسپانس تھا. تو کہنے کی بات یہ, وہاں پہ موقع پہ کارکن موجود تھے, کامران شاہد موجود تھے, دیگر جرنلسٹ موجود تھے. انہوں نے دیکھا کہ عمران خان نے اس کو انتہا درجے کا ڈانٹا ہے اس کی پرفارمنس پہ یا ٹکٹ نہ دینے پہ, تو اس نے ریاکشن میں کیا. میں سمجھتا ہوں کہ شی ہز بین بیڈلی ایکسپوزڈ, اور یہ ان کی وجہ سے اور خواتین کا باہر نکلا. مسئلہ حل ہوگا پارلیمنٹ کے اندر, اس کو آپ کیا کمیٹی بنائی جائے, کس طریقے سے آپ سمجھتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں بہت سے سوالات اٹھتے ہیں. عمران خان صاحب تمام ان سے اختلافات کے باوجود یہ بات ماننی پڑے گی کہ وہ ایک بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں, اور ان کے اوپر اگر الزامات ہیں تو ان کو کلیئر ہونا چاہیے, اور اگر الزامات سچ ہیں تو پھر وہ بھی قوم کے سامنے آنے چاہیے. کس طریقے سے آپ سمجھتے ہیں کہ اس مسئلے کو ہم حل کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, کسی بھی سیاسی لیڈر کے بارے میں ایسے ایلیگیشن اگر ایک خاتون لگاتی ہے تو یہ بھی مورل کرپشن ہے. جس طرح دوسرا کرپشن ہے, یہ بھی مورل کرپشن ہے. اس کو بھی کنڈون نہیں کیا جا سکتا, جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا, برش اسائڈ نہیں کیا جا سکتا. انڈر کارپیٹ جو ہے آپ اس کو نہیں دبا سکتے ہیں, کہ چونکہ ایک سیاسی لیڈر پہ لگائے گئے ہیں. یہ کرمنل انویسٹیگیشن کا کیس ہے, اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. خود پی ٹی آئی کو انیشیٹو لینا چاہیے. پلیٹفارم پارلیمنٹ ہے, وہ ایم این اے, ان کی پریویلیج جو ہے وہ انڈرمائن ہوا ہے. لہٰذا اس کو کسی نہ کسی لیول پہ ہمیں خواتین کو وہ عزت دینی ہے جو ہمیں دینی چاہیے. اگر ہم چاہتے ہیں جو ہمارے 52% ہے ہماری سول, ہماری اکنامک, ہماری پولیٹیکل لائف میں وہ انٹیگریٹ ہونا چاہتی ہیں, اگر ہم چاہتے ہیں کہ انہیں باہر ایسا ماحول ملے تو ہمیں ہراسمنٹ فری ماحول دینا پڑے گا. اور ہراسمنٹ فری ماحول کا مطلب یہ کہ اگر کسی خاتون سے رات کے 2 بجے لفٹ میں بھی کسی طرح بدتمیزی ہوتی ہے so somebody should intervene, یا ریاست انٹروین, کوئی ادارہ, کوئی انویسٹیگیشن, تاکہ جو خواتین نائٹ شفٹ کرتی ہیں انہیں بھی پروٹیکشن ہو, جس طرح ویسٹ میں ہوتا ہے. کسی کی یہ مجال ہے کہ کسی کو ترچھی آنکھوں سے دیکھیں. یہاں پہ ہم یہ مذاق کر رہے ہیں, لیکن ابھی دیکھیں وکٹم کو کہہ رہے ہیں, شرم ہمیں آنی چاہیے کہ جی آپ ثابت کریں آپ کے ساتھ یہ ہوا ہے. جس طرح ہم ریپ کے وکٹم کو کہہ رہے ہیں
گے, جی آپ ثابت کریں آپ کے ساتھ ریپ ہوا ہے, یہ مختار مائی کا کیس ہے. یہ کیا شرمناک باتیں ہم کر رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر یہ ایک خاتون ہے, اگر انہیں ایلیگیشن لگائے, صحیح ہے غلط, اس کی انویسٹیگیشن تو ہو کم از کم, کہ کیا ایکنالج ہو, چونکہ ایک پاورفل آدمی جس کا بہت بڑا منہ ہے, جس کی بہت بڑی پارٹی ہے, جو سوشل میڈیا پہ ان کا پریزنس ہے, جو سب کی پگڑیاں اچالنے کا گر آرٹ جو ہے انہوں نے پرفیکٹ کیا ہوا ہے, سب لوگ اس سے ڈرتے ہیں, ابھی کہتے ہیں اس کو نہ اچالو. عباسی صاحب, میں بڑا ان کا جواب, ان کی باتوں کا میں بڑا حیران ہوں کہ یہ بات کون کر رہے ہیں. وہ لوگ جنہوں نے 6 JIT ممبرز کے 10 والیوم کے ہزاروں کاغذوں کے ثبوت کے بعد سپریم کورٹ کے 5 ججوں کی, یعنی اعلیٰ ترین ججوں کی ججمنٹ کے بعد اس کا مذاق اڑانے والے ایک راہ چلتی کی خاتون بھی. آپ مذاق کیسے کہہ سکتے ہیں انہوں نے فیصلے کو نہیں ابھی کہہ رہے ہیں جی, یہ تاریخ دیکھے گی اور وہ دیکھے گی. ایک خاتون کے کا حق آپ کو آئین اور قانون بھی دیتے ہیں, فیصلہ آپ کا آ جائے. میں وہی بات کروں نا, ایک طرف یہ بات کرتے ہیں اور دوسرے بغیر کسی ثبوت کے, بغیر کسی ایویڈنس کے, ایک خاتون جس کو پارٹی سے مایوس ہوتی ہے اس کی بات کو اتنا بڑا بنا کے اتنے بڑے پاکستان کے لیڈر کو یہ کنڈیم کرتے ہیں. ایک بڑی مشہور سیئنگ ہے شاید مارگریٹ تھیچر کی, کہ جب سیاسی مخالفین کو آپ کی ذات پہ اٹیک کرنا پڑ جائے نا, تو سمجھ لو کہ ان کے پاس آپ کی سیاسی دلیل کوئی نہیں ہے. ان کے پاس کوئی سیاسی دلیل. ایک منٹ یہیں سے آگے چلتے ہیں. سیاسی مخالفین جب آپ کی ذات پر اٹیک کرنا شروع کر دیں, یہ سیاسی مخالف نے اٹیک نہیں کیا, یہ آپ کی پارٹی کی ریزرو سیٹ سے MNA نے اٹیک کیا ہے. آپ کے پاس ثبوت ہے تو آپ بتائیں کہ کیا ثبوت ہے آپ کے پاس کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا ہاتھ ہے اس میں. میں اس کے ثبوت میں یہ کہتا ہوں کہ وہ خاتون مانی ہے کہ وہ KPK کا جو امیر مقام سے ملی ہیں, ایک پورا ٹی وی چینل ان کو کوریج دے رہا ہے. مسلم لیگ نون کے وہ حنیف عباسی صاحب نے, عمران خان صاحب اور نثار علی خان صاحب دوست ہیں, اکثر ان کی کہیں نہ کہیں ملاقات ہو جاتی ہے. ملاقات سے کیا ہے, عمران خان کے جو خلاف پٹیشنر ہیں جن کو عمران خان صاحب نے شکست دیا, حنیف عباسی صاحب, وہ اچھل کے اس پہ بیان دے رہے ہیں. میرے بھائی جان اچکزئی صاحب جو بڑی خدمت کرتے ہیں, چاندیو صاحب نے بھی کہا ہے جماعت اسلامی آپ کی حلیف جماعت اسلامی, انہوں نے دعوت دی ہے آپ پارٹی میں آ جائیں. صاحب نے یہ کہا ہے کہ آپ اپنا ثبوت دیں, اگر یہ الزامات صحیح ہیں تو پھر اگلی بات ہو. اتنے بڑے لیڈر کو, کیونکہ سب کو پتا ہے کہ اس وقت عمران خان کسی نے نہیں کہا ثبوت دے, نہ پاکستان مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے, نہ پاکستان پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے, نہ جماعت اسلامی کہہ رہی ہے, بلکہ جماعت اسلامی نے کہا ہے کہ آپ آئیں ہماری پارٹی کو باقاعدہ طور پر جوائن کریں. یہ تو صاحب کی بات آپ نے سن لی, اجے صاحب کی بات آپ نے سن لی, PMLQ اس پہ خاموش ہے, اس کا ان کا بیان بھی آ جائے گا. کسی نے یہ نہیں کہا, یہ بڑی سمپل کس منہ سے وہ یہ سارے وہ میسج دکھائیں گی تو اس کے اوپر وہ کیا کچھ ہوگا وہ پھر آپ کو بھی پتا ہے. وہ معاملہ جواب دیں پلیز. سب سے پہلے وہ مسلم لیگ نون میں جائیں, پیپلز پارٹی میں جائیں یا کسی پارٹی میں جائیں, یہ ان کا ڈیموکریٹک رائٹ ہے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں. جو ان کے اس الزام کو بنیاد بنا کے آج اچھل کود کر رہے ہیں, یہ وہی ہیں جو سپریم کورٹ کی سزا کو بھی باہر آ کے نہ ماننے والے ہیں. ہم کہنا یہ چاہتے ہیں نہیں مان رہے نا, آج وہ کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر وہی ہے. یہ توہین عدالت ہے, توہین جمہوریت ہے. یہ سیاسی بیان ہے ان کا کہ وہ عوام کے کا سوال یہ تھا آپ کیسے الزام لگا رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون اس کے پیچھے ہے. عارف نظامی صاحب نے کہا کہ انہوں نے 50 کروڑ روپے لیے, وہ مسلم لیگ نون سے نہیں ہے. عارف نظامی صاحب نے کہہ دیا تو ثبوت دینا ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں نا, میں آپ کو اس کی ایویڈنس. دوسری بات یہ کہ امیر مقام کی ان سے ملاقات کر کے ان کو ساری بریفنگ دینا, کئی جگہ پہ 5 کروڑ کی, کئی جگہ پہ 50 کروڑ کی باتیں آ رہی ہیں, اور جیو نیوز کا ان کو اٹھا کے ان کے ساتھ 5 کیمرہ مین بھیجنا, یہ ساری باتیں, اور یہ مفروضے ہو سکتے ہیں, اور یہ سارے مفروضے یہ ایک خاتون کی ناراضگی کو ایکسپلائٹ کرنا, ناکام جو ہے وہ نہیں سمجھ پا رہے. اگر آپ سمجھا سکیں دو باتیں, یہ ساری جو انہوں نے باتیں کی ہیں, عارف نظامی صاحب کی 5 کروڑ 50 کروڑ, امیر مقام صاحب, یہ سارے انہوں نے جو جہاں فائنینشیل کرپشن بری چیز ہے وہاں مورل کرپشن بھی بری چیز ہے. ایک خاتون کھڑی ہو کے کہتی ہے پورے سماج کے سامنے, جس کو عزت بھی پیاری ہے, پشتون سوسائٹی بھی بہت سینسیٹیو بات ہے, کہ اس بندے نے مجھے یہ آفینسو میسیجز کی. ایک عام بات نہیں ہے, آسانی سے آپ نہیں کہہ سکتے. جب آپ ایک ریکگنائز خاتون ہو, MNA ہو, ایک رسپیکٹ ہو, لوگ آپ کو جانتے ہو, آپ کی ریکگنائز فیملی ہو, آپ نے کسی ولیج میں آپ نے وقت گزارا ہو, تو یہ آسان کام نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میچور طریقہ یہ کہ بجائے یہ کہ ہم اس کے
ذات پہ اٹیک کریں, اس کی فیملی پہ اٹیک کریں, نون لیگ پہ اٹیک کریں, تیسرے لوگوں پہ اٹیک کریں. ہم سمپلی ایک میکینزم بنائیں کہ یہ انویسٹیگیٹ ہو کہ اس خاتون کی رائٹس کو, پریویلیج کی رسپیکٹ کی جائے. میں یہ نہیں کہتا کہ خدا نخواستہ اس کو جو ہے حقیقت مانا جائے اور آپ خان صاحب کو جیل میں ڈالیں, نہیں, لیکن جب تک تحقیقات نہیں ہوتی ہمیں نہیں پتا چلے گا کہ کیا ہے سچ. اور یہ ایک ایسا انویسٹیگیشن, ایک ایسا کیس ہے, اگر کسی بھی سیولائز سوسائٹی میں ایک عام خاتون, یہاں پہ تو ایک پریویلیج خاتون ہے کہ میں نے ان کی پارٹی کے کلیگ رہی ہیں 4 سال, اور جو ایک ریکگنائز فیس ہے, وہ یہ دعویٰ کرتی ہے میڈیا پہ آ کے کہ دس از مائی کلیم, ناؤ ویئر از دا سوسائٹی, ویئر از دا لا, ویئر از دا اسٹیٹ. وہ چیلنج کر رہی ہے ہماری لیگل ہائپوکریسی کو, ہماری لیگل آرڈر کو. وہاں پہ تو سمپلی یہ انٹرونشن ہے ریاستی, اور ایک دم سے پولیس آپ کے گھر آ جائے گی اور وہ کلیم کو انویسٹیگیٹ کرنا شروع کر دے گی کہ کون شخص ہے جن کے خلاف الزامات ہیں, کون بینیفیشری ہے, کون فورنزک انالیسس ہونی چاہیے. یہاں پہ تو ہم چونکہ ایک پاورفل لیڈر کی ہم بات کر رہے ہیں جن کے سامنے یہ ایلیگیشنز ہو ہی نہیں سکتے. اب اس لیے ہم اس کو کسی طرح برش اسائڈ کر رہے ہیں, جو بہت افسوسناک. اچھا, ان کے جواب دینے سے پہلے میرا سوال جو میں پہلے بھی آپ سے پٹ کر چکا ہوں, آپ نے اس کا جواب نہیں دیا, کہ یہ جو نور زمان خان ہے, یہ آپ کے پارٹی سیکریٹریٹ میں بیٹھ کے اب وہ 47 لاکھ کی رسیدیں کیوں دکھا رہے ہیں؟ کیونکہ پرانی بات ہے, اگر ان کے پاس وہ چیزیں تھیں, وہ اس جرم میں شکار ان کے ساتھ موجود تھے, تو پاکستان تحریک انصاف کو اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے تھا. آج پاکستان تحریک انصاف ان تمام دستاویزات کو, تمام ثبوتوں کو, جو 47 لاکھ انہوں نے اپنی جیب میں کمیشن لے صرف ایک کیس کے اندر, کیونکہ میرے پاس باقی چیزیں نہیں, وہ میں اپنی آنکھ سے دیکھ کے آیا ہوں, تو آپ اس کو اپنے حق میں کیوں یوز کر رہے ہیں؟ آپ کو تو اس کے اوپر ایکشن اس ٹائم لینا چاہیے تھا جب آپ کو پتا چلتا. سب سے پہلے تو آپ اپریشیٹ کریں کہ اگر کہیں کرپشن کا الزام لگا ہے تو پی ٹی آئی کے لوگ وہ کرپشن کے ثبوت جو آپ سو کال, میں تو نہیں کہتا کہ مبینہ طور پہ جو کرپشن تھی اس کے ثبوت لے کے نہیں, آنکھوں سے سنیں نا, ایک پی ٹی آئی کا کارکن لے کے پارٹی آفس میں, اس کا مطلب ہے کہ ہم پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی طرح نہیں ہے. ہمارا جو ہیڈ آفس ہے وہاں پہ کمپلینز آتی ہیں, ہو سکتا ہے کسی انڈیویجول نے گڑبڑ کی ہو اور اس پہ ایکشن کیا ہو, لیکن جب ایک خاتون نے کوئی ایسی بات کی تو جتنے ان کے ارد گرد لوگ تھے سب نے میڈیا پہ آ کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی, اس نے ٹکٹ مانگا اور خان صاحب نے انکار کیا. اگلی بات یہ ہے کہ اگر ایشوز جو ہوتے ہیں وہ پارٹی فورم پہ آتے ہیں, وہاں لوگ کمپلینز لے کے آتے ہیں, اس کو ایک پراپر ایک مطلب کنسرن لوگ ہیں وہ اس کو دیکھتے ہیں, اس کے بعد ان کو ریفر کرنا ہوتا ہے, ان لوگوں کے خلاف ایکشن لینا ہوتا ہے. تو آپ میڈیا اس بات کو اپریشیٹ کرے کہ تحریک انصاف کے دفتر میں, تحریک انصاف کے, میں دوبارہ اس میں آتا ہوں, مجھے میرا پاکستان میں بات ہوئی تھی, ان کا بات لوگ خود کرتے ہیں. طارق بشیر چیمہ صاحب, آپ کو زحمت اس لیے دی ہے کیونکہ اب آصف صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ میڈیا پر لے کر آئیں, میسیجز آپ دکھائیں, یہ سارے تو پاکستان مسلم لیگ نون میں بھی انکار کر سامنے لے کر, میں نے صرف یہ سامنے لے کر, میں ریپیٹ کروں, سوری, سامنے لے کر, میں نے وہ بات میں کہتا ہوں کسی بھی کریڈیبل خاتون کو بعد میں کہا, وہ دکھا دے, بعد میں کہا, میں پی ایم ایل کیو کا موقف لوں نا. طارق بشیر چیمہ صاحب, کیا عائشہ گلالئی کو یہ میسیجز دکھانے چاہیے, بتانا چاہیے کہ کیا بات کی ہے عمران خان صاحب نے ان سے؟ دیکھیں جی, یہ تو بڑی واضح سی بات ہے نا کہ اگر اس خاتون کو میسج کو آیا تھا, یہ 3.5 سال خاموش کیوں نہیں, اور اس میں یہ ہے کہ اگر یہ اپنی کسی کولیگ سے بات کرتی, کسی میل کولیگ سے بات کرتی, یہ پارلیمنٹ کا حصہ رہی ہیں, ابھی بھی ہوں نمبر یہ, لیکن میرے خیال میں یہ ایک بڑی کنکاکٹڈ سی سٹوری ہے, اس میں کوئی جان نہیں ہے. جو بھی انہوں نے ڈرامہ یہ سٹیج کیا ہے وہ آلموسٹ فلاپ ہو چکا ہے. اب اس میں نہیں سمجھتا کہ یہ کس نے سٹیج کیا ڈرامہ چیمہ صاحب؟ جی, یہ ڈرامہ کس نے سٹیج کیا چیمہ صاحب؟ جی بھائی, یہ ڈرامہ کون سٹیج کر سکتا ہے؟ ڈرامہ یہ حکومت کا سٹیج کرتا ہے, ڈرامہ اور کس کا سٹیج کرتا ہے یہ؟ اور میں نہیں سمجھتا کہ دیکھیں نا, یہ ایسے وقت پہ کہانی نکال کے لے آنا کہ ایک دن پہلے یہ عمران خان صاحب سے ملاقات کر رہیں گے یہ خاتون, یہ چونکہ پی ٹی آئی کا معاملہ ہے, اس میں ہم تو اتنی اپنی کو رائے دے نہیں سکتے, لیکن چونکہ آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں اور ایک کامن سینس کی بات ہے کہ ایک خاتون جاتی ہے, وہ عمران خان صاحب کو ملتی ہے, وہاں پہ کسی چیز کا اظہار نہیں ہوتا, اور نیکسٹ ڈے آپ ایک ٹوٹل ڈفرنٹ کہانی سامنے آ جاتی, تو یہ تھوڑا سا یہ شکوک و شبہات کو جنم دیتی ہے بات, تو مشکوک ہو جاتا ہے. اچھا, ساتھ رہیے گا راجہ صاحب, آپ نے ڈرامہ سٹیج کیا ہے,
देखिए हमने ये ड्रामा स्टेज किया है, नाज बलोच का ड्रामा भी हमने स्टेज किया है, फौजिया कसूरी का भी ड्रामा हमने स्टेज किया है, पीटीआई के खिलाफ जो भी उनके खुद कारकुनों ने किया वो भी हमने स्टेज किया। देखिए हम तो शायद ही कोई ऐसी पावरफुल मखलूक है, अगर हम इतने पावरफुल मखलूक होते तो अपने वज़ीर आज़म को सुप्रीम कोर्ट के चुंगल से हम बचा सकते थे, जो नहीं कर सके। लिहाजा ये बात नहीं है, ये उनकी कुलीग है और उनके साथ क्या काम है, उनके साथ रही है, उन्होंने टिकट दिया है, उनके लिए खिदमत अंजाम दिया है। आज वो भी उनकी भी कोई अहमियत नहीं है। नाज बलोच के बारे में जो अल्फाज खान साहब ने इस्तेमाल किए वो भी सबके सामने। तो पीटीआई में अपने कारकुनों का कोई कदर, वैल्यू, एहतराम, रिस्पेक्ट कुछ भी नहीं है। सिस्टमेटिक पैटर्न है, बिहेवियर है। इसलिए तो हमें देख रहे हैं जो खवातीन के साथ थी वो भी उनके साथ छोड़ रही है, क्योंकि कैबिनेट में एक खातून भी नहीं है, उनके स्टेज पे एक खातून नहीं होती, इनके जलसों में जो तकरीर करती हैं उनमें खवातीन की नुमाइंदगी नहीं होती। लिहाजा खवातीन को ये लोग सिर्फ अभी तो आप कह रहे थे कि जलसों के अंदर खवातीन होती हैं पीटीआई की, इसी प्रोग्राम में आपने कहा जब खवातीन होती है तो उनको इसका इंतजाम भी करना चाहिए। लेकिन सर क्या हो गया, मैंने स्टेज की बात 20 मिनट पहले कहा आपने। आप लुकमाना दें, स्टेज नहीं दे रहा, मैं आपको अल्फाज बता रहा हूँ। मुझे चलाएं आप वीडियो। मैंने स्टेज की बात अभी आपके सामने की। एक जलसे जो खातून बैठी हैं जो वहां पे उनकी पार्टिसिपेशन है एक स्टेज पे जलसे में, उनकी कैबिनेट में, इमरान खान की कैबिनेट में एक खातून आप मुझे बताएं, इन्होंने खवातीन को जो है सिर्फ जलसों में इस्तेमाल करने के लिए यास्मीन राशिद बैठी होती हैं, अंदलीब अब्बास बैठी होती हैं, शीरी मजारी वहां पर बैठी होती हैं। कितने लोग हैं उनके, अभी जो दो पैनल इंतखाबात हुए थे एक खातून इसमें नहीं थी, ठीक है, जो स्टेज पे अभी तकरीर सामने आ गया इनका ये मेल खातून सिर्फ उन्होंने जो है वो जलसों में इस्तेमाल करना है ताकि वो अच्छे फुटेज बने और समा और दूसरी चैनल से उनको अच्छा दिखाया मुसलसल कवरेज की। ये अब कुछ ज्यादा नहीं कर गया आप। चीमा साहब आपने गुफ्तगू सुनी, जान अजहर साहब के मुताबिक वो कहते हैं फिर सारे ड्रामे हमने किए होंगे, हम अगर इतनी पावरफुल मखलूक होते तो हम नवाज शरीफ साहब को बचा लेते। चीमा साहब मैं जवाब देता हूं जी, अब्बासी साहब आप आ जाए। ये जब इनकी जेआईटी बनी थी ना, ये इनने भंगड़े डाले थे, मिठाइयां बांटी थी। इनका ख्याल था कि अब हम ये मैनेज कर लेंगे, जिस तरह की ये माजी में ये मखलूक जो मैनेज करती है लोगों को डरा के और उनको खरीद के। तो ये आप इनका रिकॉर्ड चेक कर लें, जब दो जजेस ने कहा था कि मियां नाअहल हैं, उस पर इन्होंने भंगड़े डाले थे। तो बात इनकी करने की है कि खवातीन वाली इन्होंने बात की। मैं आपको बता रहा हूं कि चले नाज बलोच हमारी पार्टी छोड़ गई, ये भी हमारी पार्टी देखिएगा, मुझे एक इशू भी डिस्कस करना है। शीरी मजारी है, डॉक्टर यास्मीन को भी टिकट दिया है, अंदलीब अब्बास हैं, मुनज़्ज़ा हैं, ये सारी खवातीन हैं और ये स्टेज पे भी होती हैं और तकरीरें भी करती हैं। और ये जितने भी इल्जामात लग रहे हैं, मुस्लिम लीग नून को कुछ समझ नहीं आ रही कि हम क्या करें। ये इतनी छोटी छोटी बातों पे ठीक है, इनका ख्याल है कि पब्लिक से बढ़ते हैं। मुझे कंप्लीट करना, मुशर्रफ साहब का बयान सुना आपने आज। मुशर्रफ साहब कह रहे हैं कि फौज पटरी पर लाती है मुल्क को, जबकि सिविलियन उसको पटरी से उतार देते हैं। क्या समझ रहे हैं कि मुशर्रफ साहब दोबारा से एक्शन में आना चाह रहे हैं, सियासत में आना चाह रहे हैं? देखिए ये सिविल मिलिट्री ताल्लुकात एक ऐसा सेंसिटिव मौजू है कि इसका कोई हर्फ आखिर नहीं है इस पूरे डिबेट का। ये हम करते रहेंगे जब तक सिविल मिलिट्री ताल्लुकात जो है उसमें वो कन्वर्जेंस नहीं होता जिसकी ज़रूरत है। सिर्फ इसको मैं समझता हूँ, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में एक एक्स आपके जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उनका क्या ताल्लुक है? मैं समझता हूं कि इस वक्त अगर उस डिबेट से हेल्दी डिबेट हम करते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर उससे फॉल्ट लाइन एग्जासरबेट होते हैं तो हम मुल्क की खिदमत नहीं करते, हम किसी और की खिदमत करते हैं। ये हमें इस वक्त एक यकजहती की ज़रूरत है, सिनर्जी की ज़रूरत है। माजी में इस फॉल्ट लाइन ने मुल्क को बड़ा नुकसान पहुँचाया है, इदारों को नुकसान पहुँचाया है, जमहूरियत पटरी से उतरी है। तो आज तकाजा ये है कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात को जितना हम मजबूत बना सकते हैं, जितना जो है वो आप समझ रहे हैं कि पीर पगारा साहब या दीगर PMLQ ये मिलकर कोई बड़ा इत्तेहाद बनाने में कामयाब हो जाएंगे मुशर्रफ साहब की सरकर्दगी में? देखिए, पाकिस्तान में हमेशा दो पार्टी निजाम रहा है। पिछले इलेक्शन में PTI और PMLN थी और पीपल्स पार्टी भी थी। पीपल्स पार्टी बदकिस्मती से खत्म होगी। तो अब जो ये जो मौजूदा हालात है, सब लोगों का ख्याल है कि मुस्लिम लीग नून खत्म हो गया नवाज शरीफ साहब को सजा होने के बाद, और ये बड़े इनके परेशानियां हैं, इनके अंदर बड़े ग्रुप्स हैं, अभी इनसे कैबिनेट नहीं बन रही है। आपको पता है कि वो सारा वक्त शायद खान भाई साहब मरी बैठे हुए, मियाँ साहब के मतलब गोडे गिट्टे कर रहे हैं। तो एक खबर है कि मुस्लिम लीग नून टूटने वाली है। उस खबर में से सियासी लोग हैं, मुशर्रफ साहब भी अब तो मतलब एक पार्टी को, वो तो मैं कह रहा हूं कि वो पार्टी को हेड करते हैं, उनका पूरा जवाबी राज है पाकिस्तान कि ये मुस्लिम लीग नून का जो ये ग्रोह टूटा है, तो इससे वो अपना प्रोग्राम में जाना। थैंक यू सो मच। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।